क्या मुआविया इस महल में रहता है? जी हाँ, ये महल अभी बनवाया है। बहुत खूबसूरत और शानदार है। इसकी दीवारों पर जवाहरात लगाए गए हैं। ये दुनिया के बेहतरीन माहिरीन ने बनाया है। कहते हैं कि ये रोमन्स के महलों से भी ज्यादा शानदार है। हमारे गवर्नर माविया कहते हैं कि मुसलमानों के पास खूबसूरत महल होने चाहिए। लोग पैदा होते हैं मरने के लिए, क्योंकि वो लंबे वक्त तक नहीं रहते। उसे इतनी शिद्दत से छुपा कर रखते हैं, और जो चीज मुस्तकिल है उसे वो भूल जाते हैं। हकीकत में कितनी खूबसूरत चीजें हैं जो इंसान लेना नहीं चाहता। मौत और फकीरी। मुआविया कहाँ है? मुआविया बिन अबी सुफियान, ए शाम के वारिस, ये सब तुम क्या कर रहे हो? ए अबू ज़र, खुशामदीद। इस महल को तबाह कर दो फौरन। क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्न कसीरन मिनल अहबार वर्रुहबान लयअकुलून अम्वाल अन्नास बिलबातिल वयसुद्दून अन सबीलिल्लाह वल्लज़ीना यक्नुज़ून अज़्ज़हब वल्फ़िद्दत वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ए मुआविया, क्या तुम्हें नहीं मालूम कि पैगंबर गरीबों के बारे में क्या सोचते थे? वो गरीबों की तरह जीते थे। वो चटाइयों पर सोए और आम लोगों की तरह रहते थे। उन्होंने भूख की वजह से अपने पेट से पत्थर बांधे, एक खजूर पर अपने दिन गुजारे। उन्होंने अपनी सारी जिंदगी आम लोगों की तरह गुजारी। तुम किस किस्म के हुक्मरान हो मुआविया? किस किस्म के सहाबी हो? तुम कैसर और किसरा की तरह हो। तुमने अपने लिए सल्तनत बना ली। ये ऐश इशरत, ये शौकत कैसी? क्या तुम इस महल में रहकर गरीबों को भूखा मार दोगे? तुम आखिरत में इसका हिसाब कैसे दोगे ए मुआविया? तुम्हारे शहर में लोग गरीब हैं, यहाँ हर गली में फकीर है, लेकिन तुम अपने इस महल में बैठकर हंस रहे हो। तुम किस किस्म के हाकिम हो मुआविया? तुम कैसे हाकिम हो मुआविया? कैसे हाकिम हो तुम? हाँ, ऐ अबू सुफियान के बेटे, अगर तुमने ये महल लोगों के पैसों से बनाया है तो ये नाइंसाफी और जुल्म है, और अगर तुमने ये महल अपने पैसों से बनाया है तो ये इसराफ और हराम है। इस महल को फौरन तोड़ दो। ए अबू ज़र, मैं सुन रहा हूं और मान भी रहा हूं, तुम बिल्कुल सही हो। खुशामदीद। ये आदमी पहले भी पागल था और अब भी पागल है। क्या खलीफा ने उसे मेरे ऊपर मुसीबत बनाकर भेजा है? जाओ, ये जाकर उसे दे दो। अगर उसने ये ले लिया तो तुम आजाद हो। रुकिए, ये आपका है। खलीफा ने कहा है कि ये मैं आपको दे दूं। बराए करम इसे ले लीजिए। मैं गुजारिश करता हूं, अगर आपने ये ले लिया तो वो मुझे आजाद कर देंगे। मैं आजाद हो जाऊंगा। ऐ मेरे भाई, अगर ये मैंने कबूल कर लिया तो
तो तुम तो आजाद हो जाओगे, लेकिन मैं गुलाम हो जाऊंगा। मैं मुआविया का गुलाम बन जाऊंगा। ऐ शाम के लोगों, वो लोग जो ईमान की तलाश में हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم۔ اے شام کے لوگوں، شام کے عظیم خلیفہ آ گئے ہیں، راستہ بناؤ ان کے لیے، راستہ بناؤ۔ هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون۔ اے ابو ذر، چپ ہو جاؤ، بس کرو، تم لوگوں کو بہکا رہے ہو، تم منافق ہو۔ اے معاویہ، تم ہی منافقت پھیلا رہے ہو۔ مال غنیمت اپنے محل میں خرچ کر کے غریبوں کو کچھ نہ دے کر، کسرا سے حسد کر کے، مشرکین کا طریقہ کار اپنا کر تم منافقت ہی تو کر رہے ہو، اور کیا ہے؟ اپنی سلطنت بنا رہے ہو، غریبوں کو کچھ نہیں دیتے، اور ایسے کام کر رہے ہو جو اسلام کو منظور نہیں ہے۔ اے ابو ذر الغفاری، اور مان لو، کوئی فائدہ نہیں۔ میں اس رب کی قسم کھاتا ہوں جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میں اس معاملے سے تب تک نہیں ہٹوں گا جب تک امیر اپنی دولت غریبوں میں تقسیم نہیں کر دیتا۔ میں ہار نہیں مانوں گا اور اپنی جنگ جاری رکھوں گا جب تک دولت غریبوں میں برابر تقسیم نہ ہو جائے۔ اے ابو ذر، یہ معاملہ اختلاف پیدا کر دے گا، خیال رکھو۔ كلا يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون۔ اے اہل شام، اے مومنین، میں تمہیں یہاں اسے تم چپ لوگوں کو کروانا اللہ ہوگا، کی یہ آیتیں بہت پڑھ کر ضروری سنا ہے۔ رہا ہوں۔ اللہ نے امیروں کو جو بھی نعمت دی ہے اسے غریبوں میں تقسیم کرنا چاہیے۔ صدقہ، زکوٰۃ، یہ سب غریبوں کا حق ہے، صرف غریبوں کا۔ معاویہ جو چاہتا تھا وہ ہو گیا۔ ابو ذر کو امیروں کے حکم کی پیروی کرنی پڑی۔ میں کیسے بھول سکتا ہوں ان بہادر لوگوں کو جو ہمیں رخصت کرنے مدینے تک آئے۔ وہ شیر خدا علی کے بیٹے اور رسول اللہ کے نواسے حضرت حسن اور حضرت حسین تھے۔ اللہ ان پر اپنی سلامتی نازل کرے۔ یہ مبارک رخصت، یہ آخری بہادری اور یہ عظیم دوستی میرے لیے کافی ہے۔ ام زر، تم جانتی ہو انہوں نے ہمیں جلا وطن کر دیا۔ ہاں، تقریباً 1 سال سے رہ رہے ہیں، کوئی یہاں سے نہیں گزرتا۔ خلیفہ نے اپنی جگہ پر آ کر نبی پاک کا حکم نہیں مانا۔ میں نے امیروں کے حکم پر کوئی اعتراض نہیں کیا اور جلا وطنی کو قبول کر لیا۔ مگر شام کے خلیفہ نے آپ کا ساتھ چھوڑ دیا، آپ کے خلاف باتیں کی، انہوں نے لوگوں کے ذہن کو الجھا دیا، آپ کو اکیلا چھوڑ دیا۔ یہ شام کا حاکم ہی نہیں جس نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا، میں تو اصل میں اکیلا انسان ہوا ام زر۔ یاد کرو رسول اللہ نے میرے بارے میں کیا فرمایا تھا۔ اللہ ابو ذر پر اپنی رحمت نازل کرے۔ ابو ذر اکیلا جیتا ہے، اکیلا مرے گا اور اکیلا اٹھایا جائے گا۔